रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ रुबैया चौधरी और उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और माशाल्लाह आज रमज़ान मुबारक के 26 रोज़े हो गए। रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे का आज छठा रोज़ा और रमज़ान मुबारक का 26वां रोज़ा। और रमज़ान मुबारक बिल्कुल इस वक्त इख्तिताम की तरफ है, इख्तिताम के किनारे की तरफ बढ़ रहा है कि 4 रोज़े रह गए हैं। बिकॉज 30 रोज़े हुए तो 4 होंगे, अगर 29 रोज़े हुए तो 3 रोज़े रह गए। तो आज रमज़ान मुबारक की चौथी ताक रात। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में, अशरे निजात में ताक रातें इबादत की रातें होती हैं, क्योंकि इनमें से एक रात लैलतुल कदर, शबे कदर की रात है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि लैलतुल कदर रमज़ान के आखिरी रोज़ों में, आखिरी ताक रातों में है। लैलतुल कदर की कुछ निशानियां भी बताई गई हैं। हम ये तो नहीं जानते कि लैलतुल कदर कौन सी रात है। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की 21वें रोज़े की रात और 23वें रोज़े की रात, 25वें रोज़े की रात, 27वें रोज़े की रात और 29वें रोज़े की रात, 5 ताक रातें हैं। आखिरी अशरे की ताक रातों में एक रात लैलतुल कदर की रात है, जिस रात कुरान पाक नाज़िल हुआ। और कुरान पाक बहुत ही खूबसूरत किताब, हिदायत से भरी हुई किताब है, जो हम मुसलमानों की रहनुमाई के लिए नाज़िल की गई, जो पूरी दुनिया की रहनुमाई के लिए नाज़िल की गई। अब कुछ लोग इससे हिदायत हासिल करते हैं और कुछ लोग हिदायत हासिल नहीं करते, लेकिन ये हिदायत से भरी हुई किताब है। अगर हम कुरान पाक को पढ़ें, कुरान पाक को समझें, तो हम अपनी ज़िंदगी बहुत ही खूबसूरत तरीके से गुजार सकते हैं अल्लाह ताला के बताए हुए रस्तों के मुताबिक। और जब अल्लाह ताला अपने बंदे से खुश होता है तो अल्लाह ताला अपने बंदे को उसकी ख्वाहिशों के मुताबिक सब कुछ अता कर देता है। और हमें कुरान पाक को पढ़ना चाहिए तर्जमे के साथ। इंसान गलतियों का पुतला है, इंसान बहुत से गुनाह करता है अपनी ज़िंदगी में, और अल्लाह ताला ने लैलतुल कदर इंसान को नवाजी। अल्लाह ताला लैलतुल कदर की रात इंसान के गुनाह बख्श देता है। जो इंसान लैलतुल कदर की रात क़याम करता है, जो इंसान लैलतुल कदर की रात इबादत करता है, नफली इबादत करता है, अल्लाह ताला उसके गुनाह बख्श देता है। लैलतुल कदर की कुछ निशानियां जो बताई गई हैं कुछ किताबों में, कुछ अहादीस से जो लैलतुल कदर की निशानियां सामने आई हैं, उसमें कहा गया कि लैलतुल कदर की रात ना तो ज्यादा ठंडी होगी और ना ही ज्यादा गर्म रात होगी। और इसके अलावा बताया गया कि लैलतुल कदर की रात जो है कोई सितारा नहीं गिरेगा। हम आम रूटीन में देखते हैं सितारों का टूटना, और लैलतुल कदर की रात ऐसा कुछ नहीं होगा। और इसके अलावा लैलतुल कदर की एक निशानी बताई गई कि शबे कदर की रात जो गुजरेगी, शब गुजर जाने के बाद जो सुबह का सूरज निकलेगा, सूरज की किरणें, सूरज की शुआएं नहीं होंगी। और ये सारी चीजें देखने के लिए वो नजर भी चाहिए, वो आंख भी चाहिए। हम लोग ये सारी निशानियां नहीं देख पाते, क्योंकि ये सारी निशानियां देखने के लिए वो आंख भी चाहिए। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो लैलतुल कदर की रात इबादत करता है, क़याम करता है, उसके 1000 महीने के बराबर गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। और 1000 महीने कितने साल बनते होंगे, ये आप खुद अंदाजा लगा लें कि अब तो इंसानों की उम्रें भी वहां तक नहीं पहुंच पा रही। और हमें अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए। हमें सच्चे दिल से अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी चाहिए। वो रब जो कि अपने बंदे की दुआएं सुनता है, वो रब जो अपने बंदे को माफ़ कर देता है माफ़ी मांगने पर, उससे माफ़ी मांगनी चाहिए। लैलतुल कदर कौन सी रात है हम ये तो नहीं जानते कि 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं कौन सी रात है, हम ये नहीं जानते। कुछ किताबों से बस कुछ निशानियां पता लगती हैं। और शबे कदर की एक निशानी ये भी है कि कुछ उलमा कराम का कहना है कि शबे कदर की रात समंदर का खारा पानी मीठा हो जाता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरत
قدر بھی ایک نازل فرمائی، جو کہ قرآن پاک کے 30ویں پارے میں ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یقیناً ہم نے اسے شب قدر میں نازل فرمایا، تو کیا سمجھا شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس میں ہر کام کے سر انجام دینے کو اپنے رب کے حکم سے فرشتے اور روح جبرائیل اترتے ہیں۔ یہ رات سراسر سلامتی کی ہوتی ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک رہتی ہے۔ مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شب قدر کی رات قرآن پاک نازل فرمایا گیا، اور یہ رات سلامتی کی رات ہے، جو کہ رات سے شروع ہو کر صبح سورج طلوع ہونے تک رہتی ہے، اور اس میں 1000 مہینے کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، اور 1000 مہینے تقریباً 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں، اور اتنی تو اب لوگوں کی زندگی بھی نہیں ہوتی جتنے اللہ تعالیٰ نے گناہ بخش دینے کا کہہ دیا۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے آج کی رات اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے۔ ہم یہ تو نہیں جانتے کہ شب قدر کون سی رات ہے، لیکن اتنا تو بتا دیا گیا کہ آخری طاق راتوں میں سے ایک رات شب قدر کی رات ہے، تو رمضان مبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں عبادت کیا کریں، نفلی عبادت کیا کریں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی چاہیے ہمیں۔ اے اللہ، موسیٰ کو پانی سے، ابراہیم کو آگ سے، اور یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالنے والے میرے رب، اے یعقوب کو یوسف سے ملانے والے میرے رب، ہمیں معاف فرما، ہماری غلطیوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اور ہمیں صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا، ہمیں قبر کے عذاب سے بچا، ہمیں برائی کے راستے پہ چلنے سے بچا۔ یا اللہ، ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یا اللہ، فلسطین کے مسلمانوں کی غیبی مدد فرما۔ فلسطین کے مسلمانوں کے لیے بھی اسپیشل دعا کیجیے گا، جو قبلہ اول مسجد اقصیٰ کی حفاظت کر رہے ہیں اور اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی دعا ضرور کیجیے گا۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام دعائیں قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری عبادات، ہمارے روزے قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ شب قدر کی رات ہمارا جائے نماز میں بیٹھنا، ہمارا نوافل پڑھنا اور ہمارا اللہ کے آگے جھکنا، سجدہ کرنا قبول فرمائے، اور ہمیں معاف کرے اللہ تعالیٰ۔ ہماری تمام غلطیوں کو، تمام گناہوں کو اللہ پاک معاف فرمائے۔ بے شک وہ معاف کرنے والا، وہ غفور الرحیم ذات ہے، اور وہ ہماری تمام دعائیں سنتا ہے۔ وہ جو ہم سامنے کہتے ہیں اور وہ جو ہم سامنے نہیں کہتے، صرف دل میں رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ بھی سنتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ غیب کی ہر بات سے واقف ہے۔ اور عبادات کریں، آج کی رات طاق رات ہے، آج بھی نہ جانے کون سی رات شب قدر لیلۃ القدر کی رات ہے، وہ افضل رات، وہ فضل و کرم والی رات، وہ سلامتی والی رات، ہم نہیں جانتے کون سی ہے، مگر اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی توفیق دے کہ ہم شب قدر کی رات بیٹھ کے عبادت کر پائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شب قدر کی رات جاگنے کی، عبادت کرنے کی توفیق دے، اور آپ لوگ بھی عبادت کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کو بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔